बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपको आज के प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ और मेरी कोशिश होगी कि अपनी तरफ से जो है ना ये बड़ा अहम मौजू हैं और जो हमारी रोज़ाना की ज़िंदगी में मस्जिद में हमारा आना जाना होता है, तो इनसे इंशाअल्लाह पूरी कोशिश होगी कि अच्छे तरीके से बयान करूँ। आप भी जो है ना मेरे पैगाम को अपने रिश्तेदारों दोस्तों तक पहुँचाएँ ताकि हमें और आप सबको जो है ना अल्लाह ताला अजर अज़ीम अता फरमाए। अब यह है कि आज की वीडियो में मस्जिद का नाम रखना, मस्जिद की तामीर में नक्श व निगार की ममानियत की गई है, तो इस पे इंशाअल्लाह जो है ना हम बयान करेंगे। रिया और शोहरत के बग़ैर महज शनाख्त के लिए मस्जिद का नाम रखना जायज़ है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़े तौर पे हमें हुक्म दिया है कि जो मस्जिदें हैं उनके नाम रखना जो है ना, अगर आप जो है ना जिन लोगों ने मस्जिद बनवानी है और या मुख्तलिफ़ लोग चंदा डालते हैं फिर नाम रखा जाता है, तो जिसने लोगों को सुनाने के लिए नेक काम किया, क़यामत के रोज़ अल्लाह इसका अज़ाब लोगों को सुनाएगा। जिसने दिखावे के लिए कोई नेक काम किया, क़यामत के रोज़ अल्लाह लोगों को इसकी रफ़ाई और ज़िल्लत तो दिखाएगा। इससे मुस्लिम ने रवायत किया है, क्योंकि ये अल्लाह ताला को तो पता था कि मुसलमान एक दौर आएगा ऐसे हो गए, क्योंकि आजकल लोग जो है ना दिखावे के लिए दौलत जो है ना लगाने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो ओके जी, नाम हो मशहूरी हो, लेकिन एक गरीब अगर पड़ोसी पड़ा हुआ है उसको जो है ना वो अगर भूखा सोता है तो उस पे जो है ना वो नहीं करेंगे। तो इसलिए अल्लाह ताला ने वाज़े फरमाया और हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि आप जो है ना अगर नेकी का काम करना है तो दिखावे के लिए ना करें, इस तरीके से करें कि किसी दूसरे को पता भी ना चले। तो मस्जिद बनाना अच्छा काम है, नाम रखना भी अच्छा है, लेकिन यह कि उसके अंदर आपका जो मकसद है या आपकी जो नीयत है, क्योंकि आमाल का दार व मदार नीयत पर है। तो इस चीज़ पे है कि अगर आपकी नीयत है कि मेरा नाम हो मशहूरी हो तो फिर आपको सवाब भी नहीं मिलेगा, उल्टा आपको गुनाह मिलेगा। तो इन चीज़ों से इंसान को परहेज़ करना चाहिए और नबी वसल्लम की सुन्नत पे चलना चाहिए। तो मस्जिद की तामीर में नक्श व निगार नहीं करनी चाहिए और मस्जिद की तामीर बिल्कुल सादा होनी चाहिए। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहद मुबारक में मिट्टी की ईंटों और छड़ियों से मस्जिद तामीर की गई। इसे अबू दाऊद ने रवायत किया। मिट्टी का गारा उस ज़माने में होता था और पत्थर के बड़े बड़े टुकड़े जो है ना बड़े वज़नी वो उठा के रखे जाते थे और छत के ऊपर जो है ना छड़ियाँ डाली जाती थीं और उसके ऊपर बाकी जो है ना जो आज जलाने के लिए चीज़ें इस्तेमाल होती हैं वो छत के ऊपर डाली जाती थी। तो बड़ा मुश्किल मरहला होता था। मैं अभी जब हज पे गया तो कई चीज़ें देखी हैं कि अल्लाह के नबी और हमारे सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कितनी मुश्किल से उन पत्थरों को उठा के जो है ना मस्जिद तामीर करते थे। अपने घरों की तामीर में भी जो पत्थर आप देखें, आप लोग जाते हैं तो या भी वीडियो में कई चीज़ें दिखाई जाती हैं तो इंसान हैरान होता है कि कितनी मुश्किल से वो काम करते होंगे। आजकल का दौर देखें आसान है, सीमेंट ईंटें हैं, बजरी है, बड़े ये चीज़ें और मशीनें आ गई हैं वो ऊपर पहुंचाने के लिए। तो अल्लाह ताला के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और सहाबा कराम ने जो काम किया, अल्लाह ताला उनको आला मकाम नसीब फरमाए और उनकी शफाअत से हमें अल्लाह ताला नसीब फरमाए। तो मस्जिद की तामीर के ऊपर जो है ना जो नक्श व निगार किए जाते हैं मस्जिद के अंदर या बाहर, इनसे मना फरमाया गया है। और मसाजिद में नक्श व निगार करना यहूद व नसारा की इत्बा है। इसमें देखिए कि आजकल जो है ना हम सुन्नत पे अमल नहीं करते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश होती है लोगों की कि
اندر خاص طور پر باہر بھی جو ہے نا سادگی کی بجائے وہ نقش و نگار پہ بہت زیادہ جو ہے نا مقابلہ بازی ہوتی ہے کہ جی محلے کی مسجد ہے یا شہر کی ہے، ٹھیک ہے مسجد کو خوبصورت بنانا چاہیے لیکن سادگی سے بھی چیزیں خوبصورت نظر آتی ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے مشاہدے میں نقش و نگار سے منع فرمایا گیا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ تم لوگ مساجد میں اس طرح نقش و نگار کرو گے جس طرح یہود و نصارہ اپنی عبادت خانوں میں کرتے تھے، اسے ابو داؤد نے روایت کیا۔ تو دیکھیے کیسے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ہدایت کیا، لیکن ہم ان چیزوں پہ عمل نہیں کرتے، بس اپنے شہرت کے لیے اور نام کے لیے کہ جی بڑا ہو تو ہم سنت سے ہٹ جاتے ہیں، حالانکہ سنت پہ چلنا چاہیے۔ مساجد میں نقش و نگار والے چاہے نماز استعمال کرنا بھی درست نہیں ہے، یہ بھی واضح طور پہ بتا دیا گیا ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک پردہ تھا جو انہوں نے اپنے گھر کے ایک جانب لٹکا رکھا تھا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا عائشہ اس پردے کو یہاں سے نکال دو۔ اس کی تصویریں دوران نماز میں مسلسل میری نگاہوں کے سامنے آتی رہتی ہیں جس سے نماز میں خلل واقع ہوا ہے، اسے بخاری نے روایت کیا ہے۔ تو آپ دیکھیے کہ جب اللہ کے نبی کو نماز کے دوران یہ چیزیں خلل ڈالتی تھی تو ہم تو گناہ گار ہیں، تو کوشش کرنی چاہیے کہ جن چیزوں سے منع فرمایا گیا ہے، کیونکہ شیطان انسان کے ساتھ چاہے مسجد ہو حرم پاک ہو ہر وقت آپ کے ساتھ جو ہے نا وہ لگا ہوتا ہے کہ کسی طریقے سے انسان کو ورگلایا جائے۔ تو ان چیزوں سے ہم اوائڈ کریں گے تو شیطان کو بھی موقع نہیں ملے گا کہ نماز کے دوران وہ ہمارے دل میں وسوسے ڈالے۔ تو جو منع فرمائی ہیں ان سے ہمیں بچنا چاہیے، سادگی اپنانی چاہیے، اور سادہ طریقے سے بھی مسجدیں اتنی خوبصورت ہو سکتی ہیں۔ عظیم الشان خوبصورت مزین اور منکش مساجد تعمیر کرنا قیامت کی نشانی ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک لوگ مساجد پر فخر نہ کرنے لگیں، جیسے ابو داؤد نے روایت کی۔ یہ وہ آپ دیکھیں کہ اللہ کے نبی کو اللہ تعالیٰ نے بتا دیا تھا، وہی دور چل رہا ہے کہ آج کل جو ہے نا مقابلے بازی ہوتی ہے کہ فلاں بچے جس طرح بنی ہم ان سے بڑھ کے کریں گے، حالانکہ ٹھیک ہے مسجد میں پیسہ لگانا ثواب کا کام ہے، لیکن اس کی نیت جو ہے نا وہ اللہ کی رضا کے ہونی چاہیے، نہ کہ مشہوری کے لیے۔ اگر آپ کا پڑوسی جو ہے نا بوکس ہوتا ہے اور آپ صرف اپنے نام کے لیے مشہوری کے لیے کرتے ہیں تو قیامت والے دن اللہ تعالیٰ آپ سے پوچھے گا بھائی، اور آپ کو یہ جو آپ مشہوری کے لیے صدقہ خیرات یا مسجد بنواتے ہیں وہ آپ کو ثواب نہیں ملے گا۔ اب مسجد کی تعمیر کا ثواب جو ہے نا مسجدیں بنانے آباد کرنے والے لوگ ہی سچے مومن ہیں۔ اس میں بھی واضح طور پہ بتا دیا گیا کہ اللہ کی مسجدوں کو وہی لوگ آباد کرتے ہیں جو اللہ اور یوم آخرت پر ایمان لاتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، اور اللہ کے سوا کسی سے نہیں ڈرتے۔ امید ہے کہ یہی لوگ ہدایت پانے والے ہیں۔ سورۃ توبہ آیت نمبر 18، اس میں بھی دیکھیں واضح طور پہ جو ہے نا قرآن پاک کی جو صورت ہے اس میں جو ہے نا واضح کر دیا گیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ جو ہے نا انسان کے لیے جب آپ اللہ کی رضا کے لیے کوئی کام کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا زیادہ اجر دے گا۔ اللہ کی رضا کے لیے مسجد کی تعمیر کرنے والے کے لیے اللہ تعالیٰ جنت میں ویسا ہی گھر تعمیر فرمائے گا۔ اس میں بھی بڑے واضح طور پہ کہا گیا ہے۔ تو آپ میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ میں آپ کے لیے دعا کرتا ہوں، آپ میرے لیے دعا کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیر کثیرا والآخرہ والدنیا۔